अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पीएमएस प्रेसी और कंपोजिशन के पेपर में आप किस तरह से मैक्सिमम स्कोर जो है वो हासिल कर सकते हैं। इस पेपर को अगर आप सही तरीके से प्रिपेयर करें और हर पोर्शन को टाइम दें तो आप इसमें 70+ स्कोर कर सकते हैं। ऑल्दो कि ये सब्जेक्ट भी ऐसे के बाद सेकंड नंबर पर रिस्की समझा जाता है। इस सब्जेक्ट में भी जो फेलियर रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन आज इस स्ट्रेटजी के बाद अगर आप इसी तरह से इस पेपर को लेकर चलेंगे तो आप कभी इसमें फ़ेल नहीं होंगे। पीएमएस में सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके पास होता है प्रेसी और कंपोजिशन के पेपर में, वो पैराग्राफ राइटिंग का होता है। पैराग्राफ राइटिंग 20 मार्क्स के 3 या 4 टॉपिक्स आपको दिए गए होते हैं, जिनमें से एक आपने चूज़ करना होता है और उस पर 200 वर्ड्स का आपने पैराग्राफ लिखना होता है। अब आप ऐसे की तैयारी भी करते हैं, आउटलाइन की प्रैक्टिस करते हैं, फिर आप इंट्रोडक्शन की प्रैक्टिस करते हैं, बाकी बॉडी पैराग्राफ्स कैसे लिखने हैं और कंक्लूजन भी। एक टॉपिक पर जो आपके पास ऐसे आता है उसको जब आप डिस्क्राइब करके लिखते हैं आउटलाइन के बाद, तो उसमें तो सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन और फिर बॉडी पैराग्राफ्स होते हैं और फिर कंक्लूजन होता है। लेकिन ये जो 200 वर्ड्स का पैराग्राफ होता है ये पूरा क्रक्स हो जाता है उस ऐसे का। इसी टॉपिक पर अगर आपके पास ऐसे आ जाए तो वो काफ़ी लेंथी वे में आपने आउटलाइन बनाकर और इंट्रोडक्शन देन उसके जो सब पार्ट्स होते हैं और एंड पर कंक्लूजन लिखना होता है। लेकिन इस 200 वर्ड्स में आपने जस्ट 200 वर्ड्स का एक ही पैराग्राफ लिखना होता है। तो ये उस पूरे टॉपिक का आपका क्रक्स होता है। और एंड पर अगर आप एक रेलेवेंट कोट दे दें तो वो एक बहुत अच्छा इम्प्रेशन डालता है। तो हमने जो ये प्रेसी और कंपोजिशन के नोट्स बनाए हैं, इसमें स्टार्ट पर आपके पास 20 जो हैं वो मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स हैं जो कमिंग पीएमएस 2026 के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं और पेपर में आ सकते हैं। सो आपने इस पैराग्राफ राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है और किसी भी टॉपिक पर आप लिखना स्टार्ट करें तो प्रैक्टिस से आपकी जो राइटिंग है वो अच्छी होती जाएगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होता है आपके पास प्रेसी और कंपोजिशन के पेपर में, वो ईडियम्स का होता है। तो 10 मार्क्स के आपके पास ईडियम्स आते हैं। आपको ईडियम का जो है वो मतलब पता होना चाहिए और उसका आपने सिंपल सा एक सेंटेंस बनाना होता है। तो डेली अगर आप 10 से 15 ईडियम्स अगर प्रिपेयर करें तो एक महीने में ही आपके काफ़ी ज़्यादा ईडियम्स जो हैं वो प्रिपेयर हो जाते हैं। तो ये एक दिन, एक हफ़्ते या 2 हफ़्तों का काम नहीं है। इसको आप ब्रेक डाउन कर लें और टाइम टेबल बना लें। डेली बेसिस पर आप 10 से 15 जो है वो ईडियम्स प्रिपेयर करें और साथ साथ इनकी रिवीजन लाजमी करें। तो इन नोट्स में आपको ईडियम्स जो है वो इस तरह से मिलेंगे। सबसे पहले एक ईडियम है, फॉर एग्ज़ाम्पल अ बर्ड्स आई व्यू। इसका इंग्लिश में मीनिंग अ जनरल ओवरव्यू, सरसरी जायज़ा। फ्रॉम द टावर यू गेट अ बर्ड्स आई व्यू ऑफ द सिटी। तो इस फाइल में जितने ईडियम्स हैं अगर आप इतने भी कर लें तो ये काफ़ी होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो प्रेपोजिशंस का होता है और 10 मार्क्स की आपके पास प्रेपोजिशंस होती हैं। कभी जो है वो आपके पास 3-4 ऑप्शंस दे देता है जिनमें से एक सूटेबल जो प्रेपोजिशन है वो आपने चूज़ करनी होती है, और कभी कभार वो आपको ऑप्शंस नहीं देता तो आपने खुद से ही जो फिल इन द ब्लैंक्स हैं उनको फिल करना होता है। प्रेपोजिशंस को प्रिपेयर करने के लिए ये स्ट्रेटजी है कि आप उसको सेंटेंस में यूज़ करें। जब आप सेंटेंस में प्रपोजिशन को देखेंगे तो आपको उसका कॉन्टेक्स्ट और एग्जैक्ट मीनिंग भी समझ में आ जाएगा और फिर वो आपको भूलेगा नहीं। अगर आप जस्ट ऐसे ही वर्ड के साथ कौन सी प्रपोजिशन आती है उसको याद करने की कोशिश करेंगे तो फिर पेपर में आप काफ़ी सारी प्रपोजिशंस जो हैं वो गलत लगा कर आएंगे, क्योंकि इनका इस्तेमाल जो है वो सेंटेंस में देखने से ही पता चलता है। तो इस फाइल में आपको प्रपोजिशंस जो हैं वो उर्दू मीनिंग के साथ और सेंटेंसेस के साथ मिलेंगी ताकि आपको इनका एग्जैक्ट यूजेज समझ में आ सके और पेपर तक ये आपको याद रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो 5 मार्क्स के आपके पास एंटोनिम्स आते हैं। सो एंटोनिम्स जो है वो आप पीएमएस के पास पेपर से भी कर लें और इस फाइल में आपको 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट एंटोनिम्स मिल जाएंगे। इस पोर्शन पर आपने इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना, बस इतना अगर प्रिपेयर कर लें तो वो काफ़ी है। नेक्स्ट जिस चीज़ की आपने प्रैक्टिस करनी है वो नरेशन है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच।
یہ ساری جو ہے وہ آپ کو پریکٹس سے آئیں گی. He said I am ill. He said that he was ill. اسی طرح سے she said I have finished my work. She said I جو ہے وہ کس میں سے چینج ہو جائے گا؟ she میں، کیونکہ سٹارٹ میں کس نے کہا ہے؟ she said. that she had یہ پاسٹ میں ہو جائے گا. finished یہاں my کی جگہ کیا آ جائے گا؟ her آ جائے گا، کیونکہ پہلے جو ہے وہ she ہے. اگر یہاں پر he ہوتا تو his آ جاتا. she said that she had finished her work. تو اسی طرح سے جو پریپوزیشنز ہیں وہ بھی آپ کو سالوڈ ہوئی ہوئی اسی فائل میں مل جائیں گی. اور نیکسٹ جو ہے وہ ایکٹیو پیسو ہیں. he writes a letter. a letter is written by him. اسی طرح سے she is singing a song. a song is being sung by her. اس پورشن کو اگر آپ اچھے طریقے سے پریپیئر کریں، پریکٹس کریں، تو آپ اس میں پورے نمبر لے سکتے ہیں. بہت زیادہ مشکل یہ نہیں آتی، آسان نریشنز بھی اور ایکٹیو پیسو بھی کافی آسان آتے ہیں. تو اس پورشن کی آپ نے لازمی پریکٹس کرنی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ پریسی رائٹنگ ہے. پریسی رائٹنگ میں آپ نے اس کو 1/3 کر کے لکھنا ہوتا ہے. اب یہ چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اگر ایگزامینر نے اسپیسیفک کر دیا ہے، اس پر لکھ دیا ہے کوئی نمبر آف ورڈز کہ آپ نے اتنے میں ہی پریسی کرنی ہے، تو پھر آپ کو جو ایگزامینر نے کویشچن میں ورڈ لمٹ بتائی ہوتی ہے اسی کے اندر ہی آپ نے اس کو اٹیمپٹ کرنا ہوتا ہے. اگر کوئی ورڈ لمٹ نہیں بتائی تو پھر تو پریسی کے رول کے اکارڈنگ آپ نے اس کو 1/3 میں ہی کرنا ہے. لیکن اگر لمٹ بتائی ہے تو پھر آپ نے 1/3 میں نہیں بلکہ اسی ورڈ لمٹ میں کر آنا ہے جو کویشچن میں پوچھا گیا ہو. پریسی کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ کمپریہنشن ہے. پہلے پی ایم ایس پریسی کے پیپر میں آپ کو لیٹر یا اپلیکیشن دیے جاتے تھے اور ان دونوں میں سے آپ نے ایک چوز کرنا ہوتا تھا. پی ایم ایس 2024 میں جو ہے وہ کمپریہنشن کا پیسج آیا تھا. تو آپ کمپریہنشن کو بھی پریکٹس کر لیں، اور اگر چاہیں تو ساتھ میں لیٹر اور اپلیکیشن کا جو فارمیٹ ہے وہ لازمی دیکھیں، کیونکہ اگر کمپریہنشن کی بجائے لیٹر یا اپلیکیشن آ گئے تو پھر ان میں سے ایک چیز آپ کو اٹیمپٹ کرنی پڑے گی. تو فارمیٹ کا پتہ ہونا ضروری ہے. اور لاسٹ کویشچن جو ہوتا ہے وہ ٹرانسلیشن کا ہوتا ہے. پریسی، کمپریہنشن اور ٹرانسلیشن کے لیے آپ ویک میں ایک دن ان کو ایلوکیٹ کر دیں. پریسی کو 2-3 دن دے دیا کریں اور ایک دن کمپریہنشن کی پریکٹس کر لیں، ایک دن ٹرانسلیشن کی پریکٹس کر لیں، تو یہ کافی ہوگا. لیکن ان تمام چیزوں کو آپ نے ساتھ لے کر چلنا ہے پیپر کے آخری دن تک. جو ایڈیمز ہیں ان کو آپ ڈیلی 10 سے 15 کر لیں تو وہ والا پورشن آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا اور دماغ پر برڈن بھی نہیں پڑے گا. کیونکہ ان چیزوں کو اگر آپ اکٹھے پریپیئر کرنا شروع کر دیں کچھ اسپیسیفک ٹائم ایلوکیٹ کر کے تو وہ آپ کے لیے پرابلمیٹک ہو جاتا ہے. اس لیے آپ نے اس سلیبس کو بریک ڈاؤن کرنا ہے اور اس کے کافی سارے پارٹس ہیں، تو تھوڑا تھوڑا کر کے آپ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. اگر آپ اس طرح سے اس سلیبس کو لے کر چلیں گے تو آپ اس میں 70+ مارکس بھی لے سکتے ہیں. آبجیکٹیو پورشن اس میں کافی زیادہ ہے، جن میں پریپوزیشنز ہیں، اینٹونیمز ہیں، آپ کے پاس ایڈیمز ہیں، ایکٹیو پیسو ہے، نریشن ہے. ان پورشنز میں آپ پورے نمبر لے سکتے ہیں اگر آپ صحیح اٹیمپٹ کر کے آئیں. باقی جو چیزیں آپ کے پاس رہ جاتی ہیں وہ ٹرانسلیشن، پریسی اور کمپریہنشن ہے، اور وہ پریکٹس کی چیزیں ہیں. اگر اس میں آپ کی گرامر ٹھیک ہے، سینٹینس اسٹرکچر آپ کا ٹھیک ہے اور رولز کو آپ نے فالو کیا ہے تو پھر آپ کا اس پیپر میں اوور آل سکور جو ہے وہ اچھا آ سکتا ہے. اور اگر ایگزامینر جو ہے وہ اس پیپر کو ہٹ بھی کرتا ہے تب بھی آپ آسانی سے اس کو پاس کر لیں گے. اگر آپ کو پریسی اور کمپریہنشن کے نوٹس چاہیے ہیں تو جو اسکرین پر آپ کو واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے اس کے تھرو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جو ٹائمنگ مینشن کی گئی ہے صرف اسی کے اندر ہی آپ نے کانٹیکٹ کرنا ہے، اور میسج کرنے کے بعد آدھے گھنٹے کے اندر ہی آپ کو جو باقی ڈیٹیلز وغیرہ ہیں وہ پرووائڈ کر دی جاتی ہیں. تو کائنڈلی کالز کو اوائڈ کیا کریں، آپ کو آنسر جو ہے وہ صرف میسج کے تھرو ہی ملے گا. پریسی اینڈ کمپوزیشن کے علاوہ پاکستان اسٹڈیز، اسلامیات، اردو، آپشنل میں پولیٹیکل سائنس، سوشل ورک اور فلاسفی.
ان کے نوٹس اگر آپ کو چاہیے ہیں تو اسی نمبر پر آپ واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. باقی ڈیٹیلز جو ہیں وہ نوٹ سے ریلیٹڈ وہ سر آپ کو پرووائڈ کر دیں گے. آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ سب کے لیے یوزفل رہی ہو. اگر آپ اسی طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ آپ کو آنے والی لیکچرز کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ملتے رہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.